السلام علیکم ویورز، آج کے ویڈیو میں ہم پھر سے 3 بہت اہم فارسی الفاظ سیکھیں گے جس میں دیا ہے اکنون، آیا اور پیش کا استعمال۔ یہ 3 الفاظ بہت اہم ہیں۔ یہ تینوں الفاظ روزمرہ بول چال میں بار بار آتے ہیں۔ لاسٹ میں ایک چھوٹا سا ٹیسٹ بھی دوں گا، تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے۔ اس میں سب سے پہلا جو دیا ہے وہ ہے اکنون۔ کیا ہے؟ اکنون۔ تو اکنون کیا ہے؟ اس کے معنی ہوتے ہیں ابھی یا اس وقت۔ اس وقت تو اسے انگلش میں ناؤ کے معنی میں یہ آتا ہے اکنون۔ تو اکنون جو ہے یا اسے رائٹ ناؤ بھی کہیں گے۔ تو یہ استعمال کیا ہے؟ کسی ایسے وقت کے لیے جب کوئی کام اس لمحے میں ہو رہا ہو، یعنی اکنون کسی ایسے وقت میں استعمال ہوتا ہے، ایسے وقت کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جب کوئی کام اسی لمحے میں ہو رہا ہو۔ جیسے کہ من اکنون مشغولم، من اکنون مشغولم، کہ میں ابھی مصروف ہوں، میں ابھی مصروف ہوں، تو یہ آئے گا اکنون کا استعمال۔ او اکنون درس میں خواند، او اکنون درس میں خواند، کہ وہ جو ہے اس وقت سبق پڑھ رہا ہے، سبق پڑھ رہا ہے۔ او اکنون، اکنون ابھی یا اس وقت، درس میں خواند پڑھ رہا ہے، تو ابھی کیا ہے؟ وہ سبق پڑھ رہا ہے۔ اکنون یہ میکنی، کہ تم ابھی کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو۔ ما اکنون آماده هستم، تو اس کا کیا آئے گا کہ ہم ابھی تیار ہیں۔ اسی طرح ایک ایگزامپل اور ہے کہ کلاس اکنون شروع می شود، شروع می شود، تو اس کا کیا آئے گا کہ کلاس ابھی شروع ہو رہی ہے، شروع ہو رہی ہے۔ کلاس اکنون شروع می شود، کلاس ابھی شروع ہو رہی ہے۔ تو یہ تھے 5 سینٹنس کس کے؟ اکنون کی۔ اکنون کے کچھ ایگزامپلس تھی۔ تو اس پہ آپ کو بھی پریکٹس کرنی ہے۔ من اکنون مشغولم، میں ابھی مصروف ہوں۔ او اکنون درس میں خواند، وہ اس وقت سبق پڑھ رہا ہے۔
अकनून चे मिकुनी, तुम अभी क्या कर रहे हो। माँ अकनून आमादे हस्तम, हम अभी तैयार हैं। क्लास अकनून शुरू में शबद, क्लास अभी शुरू हो रही है। ठीक है। अब इसके बाद जो है आया का इस्तेमाल आता है। इसके बाद आया का इस्तेमाल आता है। आया के मानी होते हैं क्या, और ये जो है सवाल शुरू करने के लिए इस्तेमाल होता है। सवाल शुरू करने के लिए इस्तेमाल होता है, यानी ये क्वेश्चन जो होते हैं उसमें यस और नो में ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। सिर्फ यस नो क्वेश्चन के आगाज में ये आता है। कौन सा, आया। जैसे इसके एग्जांपल है कि आया तू फारसी मी फहमी, आया तू फारसी मी फहमी। तो क्या आएगा, क्या तुम फारसी समझते हो। तो इसका आंसर क्या आएगा, यस या नो। यानी भले मैं फारसी में फहमम, लेकिन अगर हम सिर्फ यस का भी इस्तेमाल करेंगे फिर भी आंसर आ जाएगा। ठीक है। इसके बाद है कि आया ऊ इमरोज मी आयद, इमरोज मी आयद। तो इसका क्या आएगा, क्या वो आज आएगा। क्या वो आज आएगा, तो इसका भी यस या नो में आंसर आता है, यानी बले या न खैर या न। तीसरा है आया इन किताब खूबस्त, आया इन किताब खूबस्त। क्या क्या ये किताब अच्छी है। कह रहे हैं क्या ये किताब अच्छी है। तो 1, 2 और 3 सेंटेंस ये आए। चौथा सेंटेंस जो इसका है वो है आया तू आमादे ई। तो इसका क्या आएगा, क्या तुम तैयार हो। फिफ्थ है कि आया ऊ खाने अस्त। तो इसका क्या आएगा, क्या ऊ का मानी वो, खाने का मानी घर, क्या वो घर पर है। क्या वो घर पर है। आया वो खाने अस्त, क्या वो घर पर है। तो इसमें आया तुम फारसी में फहमी, क्या तुम फारसी समझते हो। तो आया का इस्तेमाल क्या होता है, मतलब आया का जो मानी होता है वो होता है क्या, सवाल शुरू करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे यहाँ है आया वो इमरोज मी आयत, क्या वो आज आएगा। तो इसका यस और नो में आंसर आएगा। आया इन किताब खूबस, क्या ये किताब अच्छी है। तो हम लिख सकते हैं भले। आया तो आमादाई, क्या तुम तैयार हो। अगर तैयार है तो भले, तो अगर नहीं है तैयार तो न खैर या हनूज। मन आमादे नीस्तम। इसके बाद है आया वो खाने अस्त, क्या वो घर पर है। तो इसका भी यस और नो में हम जवाब दे सकते हैं।
ठीक है, इसके बाद जो हमारा आता है वो है पीश। क्या है? पीश। पीश का जो मानी है, पीश का मतलब होता है कब्ल। कब्ल मानी पहले। सामने के लिए भी हम पीश का इस्तेमाल करते हैं और आगे के लिए भी हम पीश का इस्तेमाल करते हैं। यानी पीश जो है, कब्ल का मानी होता है पहले, यानी बिफोर, और सामने का मानी होता है इन फ्रंट ऑफ। इन फ्रंट ऑफ। और आगे का मानी होता है अहेड। तो पीश जो है हम 3 उर्दू अल्फाज में इस्तेमाल करते हैं, कब्ल, सामने और आगे। अब इसका इस्तेमाल जो है ये मुख्तलिफ जुमलों में मुख्तलिफ मानी देता है। पीश जो है ये मुख्तलिफ जुमलों में मुख्तलिफ मानी देता है। जैसे यहां मिसाल लिखता हूं मैं कि दो रोज पीश आमदम। तो इसका क्या आएगा कि मैं 2 दिन पहले आया था। 2 दिन पहले आया था। मैं 2 दिन पहले आया था। तो 2 रोज पीश आमदम, मैं 2 दिन पहले आया था। दूसरा है ऊ पीशे मन नीस्त। ऊ पीशे मन नीस्त, कि वो मेरे सामने नहीं है, या ये निशिस्त अगर है तो यहां क्या आएगा कि वो मेरे सामने बैठा है। तीसरा है राहे पीश तू बाज़स्त। राहे पीश तू बाज अस्त, तेरे आगे रास्ता खुला है। राह पीश, राह पीछे तू, राह पीछे तू आएगा। तेरे सामने या तेरे आगे रास्ता बाज़स्त खुला है। चौथा क्या आएगा इसका? ये साअत पीश जंग जदम। कह रहे हैं कि मैंने 1 घंटा पहले फोन किया था। तो मैंने 1 घंटा पहले फोन किया था। एक साथ पीश जंग जदम, 1 घंटा पहले मैंने फोन किया था। इसका 5वां जो है आखिरी जुमला,
وہ ہے کتاب را پیش خود، کتاب را پیش خود نگہدار، کتاب را پیش خود نگہدار یعنی کتاب کو اپنے سامنے رکھ لو، کتاب را پیش خود نگہدار یعنی کتاب کو اپنے سامنے رکھ لو، یعنی کہ اپنی کتاب کی حفاظت کرو، یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو ہم نے یہ پڑھا تھا کہ پیش کا جو استعمال ہوتا ہے اردو میں وہ قبل، سامنے اور آگے، اور ان تینوں کے الگ الگ مختلف میننگ ہوتے ہیں پیش کے، جیسے 2 روز پیش آمدم، میں 2 دن پہلے آیا تھا، اور دوسرا میننگ ہے وہ پیش من نشست، وہ میرے سامنے بیٹھا ہے، تو یہاں الگ اس کا مختلف میننگ نکلا۔ راہ پیش تو باز است، کہ تیرے سامنے، تیرے آگے راستہ باز است کھلا ہے۔ یک ساعت پیش زنگ زدم، میں نے 1 گھنٹہ پہلے فون کیا تھا۔ کتاب را پیش خود نگہدار، کتاب کو اپنے سامنے رکھ لو یا اپنی کتاب کی حفاظت کرو۔ اب آپ خود جو فارسی کے جو سوال میں بولوں گا ان کے میننگ جو ہے آپ کو سوچ کر بتانے ہیں، آخر پہ میں ان کا آپ کو جواب دے دوں گا کہ ان کا جواب کیا ہے۔ جیسے ایک ہے اکنون چه می کنی، آیا تو این را می دانی، اور ایک ہے 2 ماہ پیش کجا بودی۔ تو جلدی سے اس کا آنسر مجھے بتا دیجئے، آپ کے پاس 1 منٹ ہے، اس کے بعد میں آپ کو ان کے میننگ بھی بتا دوں گا۔ اس کا اکنون کا معنی ہوتا ہے اب، آیا کا معنی ہوتا ہے کیا، اور پیش کا معنی ہوتا ہے سامنے بھی، پہلے بھی اور آگے بھی۔ آگے، پہلے یا سامنے۔ چھ کا معنی ہوتا ہے کیا، کن ہوتا ہے کرنا، دانن ہوتا ہے جاننا، را ہوتا ہے کو، این ہوتا ہے یہ، ماہ کہتے ہیں مہینہ، اور بود کا مطلب ہوتا ہے تھا۔ ٹھیک ہے، اب اس کے میننگ کیا آئیں گے؟ اکنون چے می کنی، کہ تم اس وقت کیا کر رہے ہو، تو اکنون اب یا اس وقت، تو 2 میننگ اس کے آتے ہیں، یہ دونوں آپ کو یاد رکھنے ہیں۔ آیا تو ان رامیدانی، کیا تم یہ جانتے ہو یا اس کو جانتے ہو۔ 2 ماہ پیش کجا بودی، کہ 2 مہینے پہلے
तुम कहाँ थे। तो ये 3 अल्फाज थे प्रैक्टिस के। अब देखिए हमने ये 3 जो अल्फाज पढ़े हैं इनको हम मिक्स करके भी एक सेंटेंस बना सकते हैं कि अकनून, आया और पीश, इनको हम मिला के भी एक सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे कि आया तू अकनून आजाद हस्ती पीशेमन बिया। पीशेमन बिया। पीशेमन बिया। तो इसका क्या आएगा कि क्या तुम अभी आजाद यानी फारिग हो। पीशेमन बिया, मेरे पास आओ। मेरे पास आओ। तो बिल्कुल सही सेंटेंस भी बना और तीनों हमने इस्तेमाल किए। आया तू, क्या तुम अकनून अभी आजाद हस्ती फारिग हो। पीशेमन बिया, मेरे पास आओ। एक और मैं लिखता हूं कि तू 2 रोज पीश, तू 2 रोज पीश गुजर रफ्ती व आया दोबारे मीरवी। तो क्या आएगा, तुम 2 दिन पहले गए थे और क्या दोबारा जा रहे हो। दोबारा जा रहे हो। तो ये भी एक सेंटेंस बन गया। एक और है अकनून चे मिखाही। अकनून चे मिखाही व आया पीशेमा। व आया पीशेमा मी मानी। कह रहे हैं अकनून अभी तुम क्या चाहते हो। चेमी खाही यानी क्या चाहते हो। क्या चाहते हो। और आया यानी क्या हमारे पास रहोगे। तो इन तीनों अल्फाज को हम किसी एक सेंटेंस में जोड़ के भी एक सेंटेंस, अच्छा सेंटेंस बना सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ बता दिया। ठीक है। अब आपके लिए ये छोटा सा टेस्ट है। नीचे 3 जुमले में दे रहा हूं, इनका मानी कमेंट में जरूर लिखिए। जैसे कि आया ऊ इमरोज खाने است। आया ऊ इमरोज खाने است। ये एक आया। दूसरा है मन सेहरोज पीश मरीज बूदम। बूदम तू अकनून कुजामी रवि। कुजामी रवि। तो ये 3 सेंटेंस है, इनका
जवाब आप कमेंट में मुझे ज़रूर लिखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह मज़ीद फ़ारसी लेसन तैयार करूं तो वीडियो को लाइक करें और अगला पार्ट भी ज़रूर देखिए।